फाइनली जनाब हमारी ज़िंदगी में वो लम्हा आ ही गया। सरवत ने ज्वाइन कर लिया, यासर हमारे साथ मौजूद ही हैं। कैसी है सरवत आप? मदिया एंड यासरा, आप दोनों को देख के मैं बहुत तमन्ना और तंदुरुस्त हो गई और ये जिंदगी और ये मॉर्निंग बहुत खूबसूरत हो गई। मुझे पता है वैसे सुबह उठना आपके लिए प्रॉब्लम होती है? नहीं, अब तो 3 बच्चे हैं। ये तो उनसे पूछे जो। और तो खुद आपने मॉर्निंग शो भी किया हुआ, हमने तो आज आपकी पैकेज है मॉर्निंग शो भी आपको डिस्कस किया था। तो वो मॉर्निंग शो तो मुझे ऐसा लगता था कि बस मैं 3 घंटे सोई हूँ, 2 घंटे सोई हूँ, मैंने उठना ही उठना। यू नो हाउ इट इज। नहीं, पहुंच तो जाती होती है अगर मुद्दा बड़ा ना हो तो। बस कल रात को जरा काफी एक सिनारियो हुआ है हमारे घर में, तो वो इस वजह से हम बड़े उसमें रहे, शौक में लेकिन हम बहुत खुश हैं कि आपने हमें ज्वाइन शुक्रिया। शुक्रिया। हम भी जरा सुन के बड़े शौक में आ गए। बस अल्लाह आपको इस शौक से जरा जल्दी से निकाले भी। मुझे वैसे बताएं कि कितना वैसे वो डिफरेंट एक्सपीरियंस था आपके लिए सरवत, ये मॉर्निंग शो करना? वो थोड़ा करंट अफेयर्स का मॉर्निंग शो भी था। आई रियली लाइक्ड इट मदिया। मैं तो मुझे मौका दे अल्लाह ताला बात करने का कॉजेस पे। तो मुझे तो बहाने चाहिए होते हैं। सो आई हैड अ वंडरफुल टाइम बिकॉज मैं सवाल उठा सकी उन रेलेवेंट लोगों से जिनको ये जवाब देने चाहिए। और बस तो मुझे तो बहुत मजा आता था। ऑल्दो आई कुडंट पुश इट टू मच, यू हैव टू स्टे विद इन योर सर्टेन बाउंड्री एंड करंट अफेयर्स जितना आप कर सकते हैं। तो वो हमने किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने एजुकेशन डिपार्टमेंट में, हेल्थ डिपार्टमेंट में, गवर्नमेंट के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में उन लोगों से बात की और अपने जो भी उस टाइम तो इतनी जल्दी छोड़ क्यों दिया? मतलब हम तो देखना चाहते थे, बहुत अच्छा लगता है। ऑफ कोर्स हम तो यहाँ पे मॉर्निंग शो कर रहे थे, लेकिन हमारे लिए बहुत अच्छा था कि यहाँ पे एक सरवत मॉर्निंग शो कर रही है, उसमें इतनी अच्छे जो है वो टॉपिक्स के वाले से बात करी। क्यों छोड़ा? यार इसलिए छोड़ा क्योंकि मेरा एक तो टर्म आई हैड साइंड 6 months विद देम बिकॉज मेरी बेटी 1 साल की भी नहीं थी उस वक्त। एंड फिर जब 6 महीने गुजरे तो आई हैड टू स्टार्ट मदर टॉडलर प्रोग्राम विद हर। तो मदर टॉडलर मीन्स मदर ही हो सकती है और उनके टाइमिंग्स ही 10 to 11 थे। तो आई वाज लाइक अब टाइम ये है, अब ये टाइम है। तो हर चीज इंसान औलाद के लिए छोड़ता है, बस औलाद को कुछ पता हो एंड में कि भाई मेरे लिए क्या क्या छोड़ा है, कि माँ ने मेरे लिए ये सैक्रिफाइसेस किए हैं। मुझे एक और चीज़ बताएं, आपने एक बड़ा ज़बरदस्त एक इनिशिएटिव आपने लिया था कि आपने अंडर प्रिविलेज बच्चों के लिए आपने एक स्कूल शुरू किया था, एक इदारा शुरू किया था, उसमें एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़, म्यूजिक, सब कुछ। मैं इतनी खुश थी कि चलो जब मेरा बच्चा पैदा हुआ तो थोड़ा सा और बड़ा होगा, क्योंकि मैं लोगों को जानती थी इनके बच्चे वहाँ पे जा रहे हैं। सो मैंने कहा अच्छा यार मैं भी यहाँ पे भेजूंगी, तो पता चला आपने बंद कर दिया। क्यों? इट वॉज एन इंक्लूसिव स्कूल एंड हमारे पास बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी। उसमें मुझे लगता था कि स्किल ट्रेनिंग नहीं कराता कोई स्कूल में भी, हार्डली स्किल्स नहीं सिखाते। मेरा और यासरा का तो बड़ा इस पे डिस्कशंस होते हैं कि स्कूल में एक्चुअली सिखाना क्या चाहिए। तो मिलके सोचे कि कोई जॉइंट वेंचर ऐसा कर लेते हैं। अगर हमने स्कूल खोल लिया तो बाकियों का क्या होगा? तो हम इस चक्कर में खोलते ही नहीं कि भाई उन लोगों को मौका दें। लेकिन आप लोग इस पे शो तो हम भी इस पे शो कर सकते हैं कि स्कूल्स में क्या चीज होनी चाहिए। बड़ी अच्छी बात अभी अब रिवाज कुछ जगहों पर, बट अगेन बहुत सिलेक्ट, बहुत अगेन प्रिविलेज बच्चों को एक्सेस है उसका। कुछ प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग वाला जो मॉडल अब आ रहा है, जिसमें लाइफ स्किल्स हैं, तो जी एक दिन लॉन्ड्री भी हो रही है, कारपेंटरी भी सिखा रहे हैं, ये सब कुछ स्कूल्स जो जापान गए। हाँ, कुछ स्कूल्स का यहाँ गया रिवाज इस तरफ, लेकिन अगेन वो एक्सेस कम ही लोगों को है। और सेकेंडली आई फील दैट वो बड़ा एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच लगती है पाकिस्तानियों को कि अच्छा स्किल्स अभी थोड़ी, अभी तो डिग्री जब आएगी तो स्किल्स की कहानी शुरू होगी, जबकि दे फॉरगेट कि स्किल्स तो आपके बचपन से डेवलप होने चाहिए। तो वो बद इसलिए हो गया क्योंकि मैं काम नहीं कर रही थी और जितना काम करती थी वो सारे पैसे उसमें जाते थे। फहद वाज आल्सो सपोर्टिंग मी। तो फिर एक दिन ऐसा आया कि पैसे खत्म हो गए। तो आई वेंट टू अ लॉट ऑफ कंपनीज, एंग्रो हो गया, यूनिलीवर हो गया। मैंने सबसे कहा ये बहुत अच्छी कॉज है, आप आए हिस्सा लें। तो कोई नहीं इंटरेस्टेड था। फिर एलानूर अगेन। So that was a time where I had to decide what was important, more important. दूसरों के बच्चे। बड़ा heartbreaking होगा आपके लिए। Oh, it was so heartbreaking. It took me days to get over it. तो मैं रोती थी कि कहाँ जाएंगे ये बच्चे, और वो पेरेंट्स मुझे गले लगा के रोते थे कि हमारे बच्चों के लिए कोई नहीं सोचता, ये आपने इतना अच्छा जो काम सोचा है। मगर लाइट से ही लाइट मिलती है। मैं SOP ज्वाइन किया, SOP रौनक लखानी करती है, उनको देखम दाखी मैंने कहा कि अच्छा चले स्किल डेवलपमेंट स्पेशल नीड्स के बच्चों के लिए भी होनी चाहिए।
وہ اب ختم ہو گیا, وہ کچھ اسپیشل اور ہے. اولمپکس کی بھی آپ وہ کرتی رہی. کی ایمبیسڈر ہوں میں. تو کام تو یہ جاری رہے گا, ایک طرح سے نہیں تو دوسری طریقے سے. چلیں انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ آپ کو بڑے زبردست رسپانسز ملیں, اور یہ بڑا کار خیر کا کام تھا, تو یہ اس کو آپ دوبارہ سے جو ہے ریزیوم کر سکیں. اچھا جی, کیونکہ اب وقت میرے پاس ذرا کم ہے, آپ گرلز کو لے کے, تو اب میرا یہ سیگمنٹ ہے دل کی بات, اس میں ہم اوتھ لیتے ہیں کہ جو کہیں گے دل سے کہیں گے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اوکے, دیکھیں میں تو لے لوں گی یہ اوتھ, آپ یاد میں تو اس اوتھ کے ساتھ پیدا ہوئی ہوں, تو میری بات صحیح بات, یو ایس پی ہے میری دل کی بات ہے. بس چلے جی, بسم اللہ کرتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ جھوٹا وعدہ کر کے اگلے بندے کا دل رکھ لینا چاہیے, یا سامنے والے کو جھوٹی امید نہیں دلانی چاہیے؟ اسرا پہلے آپ جواب دیں اس کا. اور یہ آپ سے ریلیٹڈ ہے کہ آپ نے اس امید کے لیے جھوٹی امید نہیں دلانی چاہیے. ٹرو, آئی ایگری. انڈسٹری میں وعدہ خلافی یا اپنی بات سے مکر جانے کا کتنا رجحان ہے, اور کیا کبھی آپ اس کا شکار ہوئی ہیں؟ میں نہیں ہوئی اس کا شکار, تو میں پھر اس رجحان کے بارے میں کیا ہی کہہ سکوں گی جس ڈائریکٹلی میں نے پرسنلی نہیں سیکھا. لیکن کبھی ہوتا ہے نا لوگ آپ سے جیسے کیریکٹرز کبھی کہتے ہیں کہ جی آپ نے کیریکٹر ادا کرنا ہے, اور بالکل اینڈ ٹائم پہ میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کو رولز بھی کسی اور کو دے دیے جاتے ہیں, کیریکٹر شفٹ. نہیں, ان کو ڈر لگتا ہے. سمپل بات ہے, جو بات سمپل ہے وہ سمپل ہے. لیکن وہ دوست ہے نا, ان کے وعدہ خلافی والی جرات نہیں. کیا بات ہے, ہمیں تو پتہ ہے, لوگوں کو پتہ چل رہا ہے. سرمد آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا ہے, ایسا ایکسپیرینس کبھی شکار ہوئی ہے وعدہ خلافی کی آپ؟ آئی مین مس کمیونیکیشن بہت زیادہ ہے انڈسٹری میں. آپ کو رول کبھی ہوتا ہے کہ آپ کو رول کچھ اور کہا جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ آپ کے لیے لکھیں گے ہم, مگر وہ جب سیٹ پہ ٹائم ہوتا ہے وہ کہتے ہیں او جی رائٹر تو اتنی ٹینشن میں, آپ چھوڑیں ہماری پہلے کام تو مکمل ہو جائے پہلے, ہم آپ کے بارے میں پھر سوچیں گے. تو ہاں ہوتا ہے, بٹ بس پھر پتہ چل جاتا ہے. یو جسٹ نیڈ اٹ ونس, فول می ونس. زندگی کی سب سے بڑی کمی جو آپ کو آج بھی محسوس ہوتی ہے؟ Loss of my mother. Yes, definitely. Ammi. Loss of my father. Yeah, I mean parents تو irreplaceable ہے. اور وہ جب تک جاتے نہیں ہیں تب تک نہیں آپ کو پتہ چلتا ہے. یہ بھی ایک بڑی ٹرکی چیز ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہینڈل کر لیں گے, لیکن یہ You'll be prepared. نہیں ہوتا, آپ کے ذہن میں گمان میں نہیں ہوتا. تو آپ کے ماں باپ چاہے جتنے بھی بیمار ہونا, بٹ nothing can prepare you for death. Exactly what will happen. Dead loss. ہاں, چاہے وہ بیڈ پر ہوں, میں کہتی ہوں چاہے وہ وینٹ پہ ہوں, لیکن when they are alive, لیکن چلے جاتے ہیں. اور پتہ ہے بہت سارے موقعوں پہ پھر وہ یاد جب آتے ہیں تو وہ جو خلا ہے, وہ کوئی چیز, کوئی انسان, کوئی دعا کچھ نہیں پوری کر سکتی. آپ کتنی کلوز تھے اپنے فادر کے؟ I was very close to him. I was the youngest. تو وہ بڑے کوئی آرمی اور ایچسونین اور پٹھان بڑے مکسچر تھا ان کا ایک. تو I was the one جو بھیجی جاتی تھی کہ کیوٹنس سے تو تم منا لے گی. تو میں منا لیتی تھی, وہ مان جاتے تھے ہر دفعہ, اور بڑے اسٹرکٹ ہوتے تھے, وہ میرے پہ آ کے پگھل جاتے تھے. تو I miss that. And what I miss the most is کہ میں مدھیہ ان کو فون کر کے, چاہے اردو, پنجابی, پشتو, انگلش, کوئی بھی ورڈ کا میننگ مجھے چاہیے ہوتا تھا. ہی واز مائی ریڈی میڈ ڈکشنری. تو وہ میں مس کرتی ہوں کہ میں کہاں فون کروں. اب یاسرا کو کر لیتی ہوں کبھی اردو کے چکر میں, مگر میں مس کرتی ہوں یہ کہ ہی واز مائی نالج, مائی ٹریجر آف نالج, اینڈ اٹس گون. آپ کیا سب سے زیادہ مس کرتی ہیں ویسے؟ About my mother, primarily مجھے پتہ ہی نہیں. وہ بچپن میں ہم پڑھتے تھے نا عمر یار کی کہانیاں, تو اس میں ہوتا تھا کہ وہ ایک بادشاہ ہے لیکن اس کی جو جان ہے وہ ایک طوطے میں ہے جو کسی غار میں بند ہے. تو یہ جو یہ بات کی نا کہ ڈرتے ہیں وعدہ خلافی, جرات, اس طرح کی جو باتیں ہیں, یہ جو تھا یہ سارا کچھ سورس امی سے ہو رہا تھا. وہ جو ٹھسا تھا نا, وہ سارا سورس وہاں سے ہو رہا تھا. تو میں تھوڑا نہیں, اب میں اتنا فیل نہیں کرتی دیٹ بروواڈو, اب نہیں مجھے محسوس ہوتا, کہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ آئی وہاں سے رہا ہے, کہ سورس ایکچولی وہ ہیں کہ اتنا دھڑلے سے زندگی کیسے جی جا رہی ہے. تو لگتا تھا کہ خود ہے, نہیں, لیکن ایسا نہیں تھا, ایسا نہیں, کمنگ فرام ہر.